अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। इलेक्शन की तारीख देने का इख्तियार किसका है, इसके ऊपर पाकिस्तान के अंदर सियासी जमातों में राय तकसीम है। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम बात करेंगे इस मुल्क की हर सियासी जमात से ताल्लुक रखने वाली क़यादत का मौक़िफ़ रखेंगे आपके सामने, और उसके बाद प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हमने कानूनी माहिरीन की राय ली है कि आखिर इलेक्शन अगर होने हैं तो इसकी तारीख देने का इख्तियार किसे है और क्या 90 दिन के अंदर इलेक्शन हो पाएंगे, कानूनी तौर पर इसको आगे ले जाया जा सकता है। आज प्रोग्राम के अंदर हमारे ये हाईलाइट होगी। आखिर में हाईकोर्ट की नई बिल्डिंग है मगर मसाइल वही पुराने हैं। सरदार लतीफ खोसा साहब आज लिफ्ट के अंदर 45 मिनट के लिए फंस गए। वो समझते हैं कि ये जानबूझ के उनको निशाना बनाया जा रहा है। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में का भी जायजा लेंगे, लेकिन आगाज करते हैं। इलेक्शन कमीशन एक बार फिर कलीमुल्लाह से समीउल्लाह कहानी दोहरा रहा है। इससे पहले आपने देखा कि पंजाब इलेक्शन की तारीख देते वक्त और खैबर पख्तूनख्वा इलेक्शन की तारीख देते वक्त ये तमाम प्रैक्टिस हो चुकी है। उसके बाद मामला सुप्रीम कोर्ट में गया। सुप्रीम कोर्ट ने वाज़े एक फैसला दिया। हुकूमत वक्त ने उस फैसले को इंप्लीमेंट करने से इनकार किया और आज स्टेक होल्डर्स चूंकि बदल गए हैं, आज पीपल्स पार्टी को यह सूट करता है कि इलेक्शन 90 दिन के अंदर हो, तो वो आइन को बार बार कोट करके कहते हैं कि 3 जगह लिखा हुआ है कि 90 दिन इलेक्शन हो। लेकिन बहरहाल मामला इतना सीधा नहीं है। हमने देखा इस हफ्ते इलेक्शन कमीशन ने जो खत था उसमें लिखा कि इलेक्शन कमीशन का जो इलेक्शन एक्ट 2017 है इसमें तरमीम के बाद इलेक्शन की तारीख इलेक्शन कमीशन ही देगा। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने इस मुल्क के सरबराह सदर पाकिस्तान से मिलने से इनकार कर दिया। एक कर्टसी मुलाकात हो ही सकती थी, बेशक अपना मौक़िफ़ सामने रखें। इदारों की एक तकरीम है, एक इज्जत है, उसको बरकरार रहना चाहिए। उसका कोई डेकोरम होता है। अगर सदर पाकिस्तान से मुशावरत हो जाती बिलमुशाफा तो उसमें कोई हर्ज नहीं था। ये खामखा की पोलराइजेशन क्रिएट करने की मंतक समझ में नहीं आती है। बहुत ही बुरे ऑप्टिक्स थे, स्पेशली अगर उस दिन अगर आप बाकी डिप्लोमैट से मिल रहे हैं। इसके बाद सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब ने एक खत लिखा। उन्होंने कहा कि आइन के आर्टिकल 48(5) के तहत इलेक्शन की डेट उन्होंने देनी है, यानी सदर पाकिस्तान ने देनी है। इसलिए चीफ इलेक्शन कमिश्नर को दावत दी जाती है कि वो ईमान सदर मुलाकात के लिए आए ताकि इलेक्शन की तारीख तय की जा सके। उसके बाद वो मुलाकात हमने देखा कि नहीं हो पाई। इलेक्शन की तारीख तय करनी किसने है? ये सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर केस का जब फैसला सामने आया था तो उसमें बड़ा वाज़े तरीके से लिखा गया था कि आइन को कानून पर फौकियत हासिल है और किसी भी कानून से आइन को नहीं बदला जा सकता है। सो ये एक तरीके से गाइडलाइन दे दी इस मुल्क की आला दिलिया ने। अगर ये मामला जाता है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, उसके क्या नताइज आते हैं, मोस्ट प्रोबेबली उसकी हमें एक हल्की सी झलक पता चल जाती है। फिर उसके बाद सदर पाकिस्तान ने खत लिखा इलेक्शन कमीशन के खत के बाद वजारत कानून और इंसाफ से, और उनसे इस हवाले से राय मांगी कि भाई इसमें फिर जो हमने देखा जो खत सामने आया उसमें उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन के मौक़िफ़ के इलेक्शन की तारीख देने का इख्तियार सिर्फ इलेक्शन कमीशन के पास है, इस पे हमें राय दें। ऐवान सदर ने सदर ममलिकत के कल के खत के जवाब में इलेक्शन कमीशन के मौक़िफ़ पर उनसे दोबारा राय मांग ली। ये पहला मौका नहीं है। पंजाब के इलेक्शन के जब तारीख को अनाउंस करना था तब भी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने सदर पाकिस्तान से मिलने से इनकार कर दिया था और उस वक्त भी मुलाकात नहीं हुई थी। उस वक्त भी एक कानूनी जंग की तरफ मामला बढ़ा था। खत एक दूसरे को लिखे जा रहे थे। ये मीडिया के अंदर, मीडिया के बाहर, बैकड्रॉप में, फ्रंट में, हर तरफ ये मामला प्ले आउट कर रहा था। और फिर हमने देखा कि उस वक्त इलेक्शन वक्त पे नहीं हो पाए और अब भी ऐसा ही कुछ खदशा सामने दिखाई देता है। उसके बाद सदर साहब ने इलेक्शन की जब डेट अनाउंस कर दी, जिस बात का कभी इम्कान है कि शायद अभी भी वो दोबारा इसको अनाउंस कर दें, लेकिन उस डेट को भी ऑनर नहीं किया गया। पंजाब इंतखाबात से मुताल्लिक फिर इलेक्शन कमीशन का जो फैसला सामने आया उसमें इसने साफ साफ लिखा कि प्रोगेटिव सदर पाकिस्तान का था, उन्होंने वो तारीख दी और बदनीयती की वजह से हुकूमत वक्त ने उस ऑर्डर के ऊपर अमल नहीं किया था। तो अदालत का इसके बारे में जो हुक्म है, इसके बारे में जो राय है वो बड़ी ही वाज़े है। हमने इस मुल्क की हर सियासी जमात के अरकान से राब्ता किया है और हम जानना चाह रहे थे कि जी इस इशू के ऊपर कि तारीख सदर पाकिस्तान देंगे, ये इलेक्शन कमीशन देगा, कौन कहां खड़ा है, पीएमएलएन की क्या इस वक्त पोजीशन है, क्योंकि जो आज ये तारीख के हवाले से पोजीशंस लेंगे इस पे उनको हिस्ट्री जज करेगी। चाहे वो पीएमएलएन हो, पीपल्स पार्टी हो, चाहे वो हुकूमती वजीर हो, कोलिशन पार्टनर्स हो, हर किसी से हमने राब्ता किया और इस हवाले से उनकी क्या राय थी। सिर्फ सिंपल सवाल पूछा कि क्या इलेक्शन की तारीख सदर साहब ने देनी है या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने देनी है। आगाज करते हैं निगरान वफाकी वजीर दाखिला सरफराज बुगटी साहब से। जब हमने पूछा
کہ الیکشن کی تاریخ کس کو دینی ہے، اس پہ ان کی کیا رائے تھی؟ دیکھیں یہ اختیار جو ہے وہ پاکستان کی پارلیمنٹ نے الیکشن کمیشن کو دیا ہے اور یہ خالصتاً الیکشن کمیشن کے پاس یہ اختیار ہے. الیکشن کمیشن کا اختیار ہے، یہ کہنا تھا بگٹی صاحب کا. پی ایم ایل این جس کو اس وقت سوٹ کرتا ہے کہ الیکشن کی تاریخ دیر سے ہو کیونکہ میاں محمد نواز شریف صاحب نے واپس آنا ہے. آج اناؤنس بھی کیا کہ اکتوبر کے اندر وہ واپس آئیں گے، کیمپین کریں، اپنے کیسز سے باہر نکلیں اور اس کے بعد یہ فیصلہ کریں کہ بھئی الیکشن کو کس طرح لیڈ کرنا ہے. سو پی ایم ایل این کا بڑا ہی کلیئر نیریٹو ہے. ان کو وقت چاہیے ہے کہ نواز شریف صاحب کو واپس آ کے الیکشن کیمپین کا حصہ بنانا ہے. سو پی ایم ایل این کوئی سرپرائزز نہیں تھے وہاں پہ. ہم نے اعظم طارڑ صاحب سے بات کی، عطا طارڑ سے بات کی، زاہد حامد صاحب سے بات کی. ان سب کا یہی کہنا تھا کہ الیکشن کی جو تاریخ دینی ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے دینی ہے. دیکھیے جو اس وقت آئینی اور قانونی پوزیشن ہے وہ الیکشن کمیشن ہی ہے اور صدر مملکت ڈیٹ دے سکتے ہیں وزیر اعظم کی ایڈوائس پہ، آن ہز اون نہیں دیں گے. جب اسمبلی کی ایڈوائس پہ تحلیل ہوتی ہے تو پھر ڈیٹ جو ہے وہ وزیر اعظم کی ایڈوائس پہ ہوتی ہے. دیکھیے بات یہ ہے کہ صدر وزیر اعظم کی ایڈوائس کے بغیر کوئی فیصلہ نہیں لے سکتا اپنے طور پہ آئین کے مطابق. اس صورتحال میں الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے کہ وہ ڈیٹ کا اناؤنسمنٹ کرے. اصل اختیار ای سی پی میں بار بار کہہ رہا ہوں الیکشن کمیشن آف پاکستان نے یہ تاریخ دینی ہے، یہ خیال ہے پی ایم ایل این کے ایک ونگ کا. لیکن حکومتی اتحاد میں ایسی بھی جماعتیں ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی سمیت پی ایم ایل این کے کچھ اپنے لوگ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ یہ تاریخ صدر پاکستان نے دینی ہے. سو وہ کون سے لوگ ہیں جو کہ سابقہ حکومت میں تھے؟ ان میں سے وہ لوگ بھی جو اس قوانین کو پاس کرانے میں پیش تھے سمجھتے ہیں کہ تاریخ صدر نے دینی ہے. ذرا دیکھیے. جو تاریخ کا اعلان کرنا ہے وہ کرنا ہے صدر صاحب نے، اور صدر صاحب نے مشاورت سے کرنا ہے جو الیکشن کمیشن ہے اس کی مشاورت سے. تو اگر وہ ان سے مشاورت کرنا چاہتے ہیں تو بہتر تو یہ ہے کہ انہیں بلا لیں. خط بھی لکھا، اچھا کیا، بلا لیں ان کو، ان کے ساتھ بیٹھیں اور تاریخ کا اعلان کریں. آپ کہہ رہے ہیں کہ صدر کے پاس اختیار ہے؟ جناب آپ یہی کہہ رہے ہیں سر؟ بالکل میں یہی کہہ رہا ہوں. آرٹیکل 48 پڑھیں نا آپ، اس میں جب ڈیزولوشن ہے تو پھر ڈیٹ تو پریزیڈنٹ کو دینی چاہیے. بعد میں انہوں نے امینڈمنٹ تو کی ہے، الیکشن ایکٹ میں امینڈمنٹ کی ہے. الیکشن ایکٹ کے نیچے انہوں نے وہ اختیار تو ضرور دیا الیکشن کمیشن آف پاکستان کو ڈیٹ دینے کا، لیکن امینڈمنٹ جو ہے کانسٹیٹیوشن میں امینڈمنٹ نہیں ہوئی. جمعیت علماء اسلام کی اگر ہم بات کریں، بڑے امپورٹنٹ کولیشن پارٹنرز ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت جو ہے وہ کیا سمجھتی ہے؟ ہم نے ان سے بھی رابطہ کیا. ہمارے ساتھ حافظ حمداللہ صاحب تھے، ان سے ہم نے رائے مانگی. سینیٹر کامران مرتضی صاحب سے ہم نے رائے مانگی. ان دونوں کی رائے اس ایشو کے اوپر وہ متفق ہیں کہ یہ ڈیٹ جو ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے دینی ہے. ایک تو ہو گئے یہ کولیشن پارٹنرز سابقہ حکومت کے. اس کے علاوہ اے این پی بھی یہ کہتی ہے کہ نئی قانون سازی کے بعد یہ اختیار صدر پاکستان کو نہیں ہے. اس وجہ سے یہ جو ہوگا اب اس کا جواب الیکشن کمیشن آف پاکستان سے ہی آئے گا. ذرا یہ سنیے. صدر اس وقت تاریخ دے سکتا ہے جب وزیر اعظم ان سے مشاورت لے، وزیر اعظم ایڈوائس دے کہ الیکشن کی تاریخ دے، تو وزیر اعظم کی ایڈوائس کے مطابق پھر صدر پاکستان الیکشن ڈیٹ اور الیکشن تاریخ دے سکتا ہے. جہاں تک میں نے قانونی ماہرین کی یا آئینی ماہرین کی رائے سنی ہے. اور اس کے علاوہ ایک بات یہ کہ اسی قانون پر جس قانون نے الیکشن ڈیٹ کا اختیار الیکشن کمیشن کو دیا ہے، جو پارلیمنٹ سے ہو کے صدر کے پاس قانون اور بل کی صورت میں گیا، اس قانون پر صدر پاکستان عارف علوی نے سائن بھی کیا. تو جس قانون پر آپ نے سائن کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس سے متفق ہیں. دیکھیے اس میں تاریخ دینا چونکہ اپنا نیشنل اسمبلی ڈیزالو ہوئی ہے، ایڈوائس پہ صدر نے ڈیزالو کیا، تو میرا خیال ہے کہ آرٹیکل 48 جو ہے وہ یہاں پہ ریلیونٹ ہوگا، نہ کہ سیکشن 57. ویسے 57 جو ہے وہ باوجود اس کے کہ ہر چیز تابع دستور ہوتی ہے، مگر وہاں پہ بھی جو ہے نا وہ کلیئرٹی کے ساتھ لکھ دیا گیا تھا کہ تابع دستور ہے. تو دستور میں جو ڈیٹ دینے کا ان سرکمسٹانسز میں اختیار ہے وہ صرف صدر پاکستان کو ہے. آئین میں آرٹیکل
वो कौन सी जमातें हैं जो समझती हैं कि इस वक्त सदर ममलिकत के पास ये इख्तियार हासिल है? उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जाहिर सी बात है, अंडरस्टैंडेबली वो ये समझते हैं कि सदर पाकिस्तान को ये तारीख देनी चाहिए है। इलेक्शन एक्ट का इसमें कोई लेना देना नहीं है। जीडीए से हमने राब्ता किया, सायरा बानो साहिबा ने हमें जवाब दिया है। हमारी कोशिश थी कि हम फहमीदा मिर्जा साहिबा से भी गुफ्तगू करें, उनका मौकफ हम ले नहीं सके। सो उनका भी ख्याल ये है, सायरा बानो साहिबा का, कि इलेक्शन जो है ये इलेक्शन एक्ट के बाद से सदर का प्रेरोगेटिव है। लेकिन वो ये भी साथ कहती हैं कि मुल्क में जो कुछ हो रहा है हमें नहीं पता कि अभी तारीख कौन देगा। इन लोगों के क्या मौक़िफ़ है, जरा सुनिए। आइन में आर्टिकल 48 सब पैरा 5 के तहत बड़ा वाज़े लिखा हुआ है कि इलेक्शन की तारीख देने का इख्तियार सदर मुमलिकत के पास है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि असेंबली जो है वो तहलील की गई है वज़ीर आज़म के एडवाइस पे। उन्होंने सदर साहब को इस्तदा की है कि आप कौमी असेंबली को तहलील कर लें और उस पे इलेक्शन का तारीख का भी तयन किया हुआ है कि 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन होने हैं। ये चीज़ वाज़े है और चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो हैं वो इस चीज़ को मानने से इनकार जो कर रहे हैं, तो बुनियादी तौर पे वो तो आइन के भी खिलाफ वर्जी कर रहे हैं और वो अपने जो मुल्क के सदर हैं, जो कि आइनी हेड हैं, सरबराह हैं इस पाकिस्तान की रियासत के, उनके हुक्म की भी वो अदूली कर रहे हैं, वो उनका हुक्म मानने से इनकार कर रहे हैं। तो इदारे और मुल्क तो इस तरह नहीं चलते हैं। सो लिहाजा सदर साहब का जो खत है चीफ इलेक्शन कमिश्नर के नाम, वो बिल्कुल ठीक है, आइनी तौर पे ठीक है और चीफ इलेक्शन कमिश्नर को फिल फॉर सदर मुमलिकत आरिफ अलवी साहब के पास जाना चाहिए और सदर मुमलिकत जो तारीख का तयन करते हैं उसके ऐन मुताबिक इलेक्शन 90 दिन के अंदर अंदर होना चाहिए। ये लंबी चौड़ी बात करनी कि जी हम लोग पहले डीलिमिटेशन या हल्का बंदियां करेंगे, तो पहले ये सोए हुए थे। बजट में इनके पास अमाउंट अरबों रुपए की पड़ी हुई है जो ये फाशिस्ट हुकूमत मुस्लिम लीग नून और पीडीएम की गई है। यहां हम एक ब्रेक पे जाना है, जब वापस आएंगे तो मजीद जो सियासी जमातों के मौक़िफ़ है वो भी आपको दिखाएंगे और इस मुल्क के अंदर जो जय्यद हमारे लॉ मेकर्स हैं, यानी कि जो यहां पे वुकला हैं, वो क्या समझते हैं, उनकी राय से भी आगाह करेंगे। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहें। वेलकम बैक। इलेक्शन की तारीख देने का इख्तियार किसका है? क्या सदर पाकिस्तान का या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान? ये वो सवाल है जो हमने इस मुल्क की तमाम सियासी जमात से ताल्लुक रखने वाले लोगों के सामने रखा और उनकी राय हम आप तक पहुंचा रहे हैं। इसके अलावा मुल्क के जय्यद कानून दानों से भी हमने बात की है। एएनपी इस पूरे इशू के ऊपर क्या राय रखती है? वो भी ये समझते हैं कि इलेक्शन की तारीख का इख्तियार देना इस वक्त इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का है, सदर पाकिस्तान का नहीं है। देखिए जी, इलेक्शन कमीशन बाइख्तियार है क्योंकि 18 अमेंडमेंट में इलेक्शन कमीशन को बहुत इख्तियार दी गई थी। 2017 के अगर आप देखें कि जो रूल्स है इलेक्शन कमीशन, उसमें उसको और भी इख्तियार दी गई है। अब चूंकि अभी जो इस वक्त सदर के पास तो सिर्फ असम्बली तोड़ने का जो भी एडवाइस जाएगा प्राइम मिनिस्टर का, और फिर वो कहेगा इलेक्शन कमीशन को। लेकिन अभी जो नया कानून साजी हुई है उसमें सदर के पास कोई इख्तियार नहीं है। सदर साहब तो हमारा एक सिंबल है और ये तो दुनिया में भी ऐसे होती है। जिस तरह यूके में जो किंग बैठी हुई है, अभी किंग है, तो उनके पास तो वो सिर्फ सिंबल होता है। सारा पार्लियामेंट के पास इख्तियार होती है या प्राइम मिनिस्टर के पास होती है। और इलेक्शन कमीशन चूँकि ज़्यादा पावरफुल होना चाहिए क्योंकि शफाफ इलेक्शन करवाना, माहौल बनाना, ये इलेक्शन कमीशन का काम है। तो मेरे ख्याल में इस वक्त जो इख्तियारात की जंग है, इसमें इलेक्शन कमीशन का इख्तियार है सदर साहब। सायरा बानो साहिबा, जब उनसे सवाल पूछा जाता है तो उनका बड़ा यूनिक स्टाइल होता है जवाब देने का। यूजुअली उनके वन लाइनर्स होते हैं। तो इलेक्शन की तारीख कौन देगा, सदर पाकिस्तान या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान? इसका भी उन्होंने बड़ा एक फनी तरीके से जवाब दिया। उन्होंने कहा हमें नहीं मालूम, शायद डोनाल्ड ब्लूम को आकर हमें बताना पड़े। एक तो हम जब कानून बनाते हैं ना तो उसमें खुद ही ना सुकुम छोड़ देते हैं कि अगर ये हमारे पे अप्लाई हुआ तो हम कौन सी उसकी दूसरा शिक लगाकर उस फंदे में से अपनी गर्दन छुड़ा सकते हैं। और असूलन तो ये होना चाहिए कि जिन्होंने असेंबली डिसॉल्व करने की समझे पे ताइन किए हैं उनको इलेक्शन डेट का इख्तियार होना चाहिए। लेकिन चूंकि हम वो कहते हैं ना कि 51 और बी पे 51 या 52 उसके ऊपर हम लोगों का वो कहते हैं ना 36 का आंकड़ा है।
कि अगर उस पे होता तो वो सदर साहब वो कर देते, लेकिन चूंकि अब असेंबली अपने मुकर्ररा वक्त से पहले डिसॉल्व हुई है तो उसके इख्तियार इलेक्शन कमीशन के पास है। और जाते जाते जो उन्होंने इतने सारे बिल पास करवाए हैं उसमें उन्होंने इलेक्शन कमीशन के इख्तियारात भी बढ़ा दिए हैं। तो अब देखिए, मेरे ख्याल में तो इख्तियार किसके पास है ये या तो चीफ इलेक्शन कमीशन को पता होगा या अमरीकी सफीर डोनाल्ड ब्लूम साहब को पता होगा, क्योंकि हमारे चीफ इलेक्शन कमीशन की कानून टीम ने इस मुल्क के सदर से मिलने से तो इनकारी उनको करवा दिया कि इनसे नहीं मिलना, तहरीर जवाब दे दें, लेकिन हम गैर मुल्की सफीरों से मिलके और फिर वो हमें डिक्टेशन भी देते हैं कि आपके मुल्क की जमहूरियत के लिए आपके ये इलेक्शन टाइम पे जरूरी है। मुस्लिम लीग काफ से जब हमने राब्ता किया तो उन्होंने कोई ऑडियो या वीडियो के ऊपर तो उसका मौकफ देने मुनासिब नहीं समझा, लेकिन बहरहाल लिखकर उन्होंने हमें मैसेज करके बता दिया कि उनकी इस पे पॉलिटिकल पोजीशन क्या है। सो जो मुस्लिम लीग काफ है उसमें चौधरी शाफे और चौधरी सालिक से जब बात हुई हमारी तो उनका कहना था कि इलेक्शन की तारीख देना इलेक्शन कमीशन ही का इख्तियार है। सो इन दोनों की ये पोजीशन इस पे सियासी ये है। एमक्यूएम से जब हमने पूछा कि आपका इस पे क्या मौकफ है तो उन्होंने भी हमें रिटन इसका जवाब दिया और फारूक सत्तार साहब ने कहा कि वो तो खुद जानना चाह रहे हैं कि कोई है जो इस सवाल का जवाब दे सके, क्योंकि उन्हें इस बारे में नहीं मालूम, वो खुद जवाब के मुतलाशी हैं। नदीम अफजल चंद साहब से हमने पूछा तो हैरानकुन तौर पर, हालांकि बड़े पुराने सियासतदान हैं, उनका बड़ा ही सिंपल और शॉर्ट आंसर था नो आइडिया। सो इस पूरे मामले के ऊपर सियासी जमातों की क्या पोजीशन है, हमने कहा जरा उनको आज इस पे पक्का कर लें ताकि कल को, क्योंकि अगर उनकी पोजीशन तब्दील होगी तो इस क्राइटेरिया पे उस मुल्क की सियासत भी और इस मुल्क की तारीख भी उन्हें जज करेगी। अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं, इस मुल्क की कानूनदान क्या समझते हैं, क्योंकि आगे जाके मसला अभी आगे मजीद एग्रेवेट होना है। मुलाकात करने से इनकार कर दिया चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने, मामला सुप्रीम कोर्ट में जाएगा, तो सारी इसकी कानूनी इंटरप्रिटेशन की बात है। इस मुल्क के चोटी के जय्यद जो लॉयर्स हैं वो क्या समझते हैं कि इलेक्शन की तारीख किसने देनी है, सदर पाकिस्तान ने या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने? जरा ये देखिए। इलेक्शन एक्ट 2017 की सेक्शन 57 में जो रिसेंटली अमेंडमेंट हुई है उसके तहत तो सदर से इख्तियार लेके मुकम्मल तौर पे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को दे दिया गया। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 48 सब क्लास 5 में ये है कि सदर मुमलिकत जो है वो इलेक्शन की डेट दे सकते हैं, लेकिन उसमें एक अगर उसके जो सब क्लास 2 और 3 को अगर मिला के पढ़ा जाए तो उसमें फिर वज़ीर आज़म या कैबिनेट की एडवाइस जो है वो जरूरी है। ज़ाती तौर पे हम और एक इदारा पाकिस्तान बार कौंसिल जिसकी तरफ जिसको मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, हमारा ये ख्याल है कि और बल्कि ओपिनियन है कि 90 डेज में इलेक्शन होने चाहिए, वक्त की जरूरत भी है और आइन और कानून की मंशा भी है। हाल दो के अमेंडमेंट होने के बाद इख्तियार इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को दे दिया गया है, लेकिन आइन में चूंकि 90 दिन लिखा है तो यही जो है उसकी जरूरत भी है कि 90 डेज के अंदर अंदर इलेक्शन हो जाए। जहां तक कि आइन का ताल्लुक है, आइन में आर्टिकल 48(5) ये कहता है कि इलेक्शन की तारीख जो है सदर देंगे और वो तारीख जो है वो 90 दिन के अंदर अंदर होनी चाहिए। ये तो आइन में लिखा हुआ है। और उसके बाद फिर एक और आर्टिकल है, आर्टिकल 51(5), जिसमें ये लिखा हुआ है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर इलेक्शन कराएगा और वो उस बेसिस पे कराएगा जो लास्ट पब्लिश्ड सेंसस होगा, उसके बेसिस पर हल्का बंदियां करके उस बेसिस पर इलेक्शन कराएगा। ये दोनों कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन है, यानी इक्वल उसकी वैल्यू है और इसमें ये नहीं कि वो एक ऊपर एक नीचे। अब देखना आपको इस तरह से है कि इलेक्शन कराने की डेट जो है वो तो यकीनन दी जा सकती है, वो प्रेसिडेंट साहब के हक है उनका, लेकिन किसी चीज की डेट देना और उस काम का उसी दिन होना जो है वो डिपेंड करता है और बहुत सी चीजों पे। मसलन अगर कोई और कानून है, कोई और लॉ है, और जिस तरह यहाँ पे मैंने आपको बताया 51(5) है, तो ये इस तरह से तो कई जगह पे चीजें डेट होती हैं लेकिन आप उस डेट पे काम नहीं होते। तो ये एक मिक्स्ड चीज है, ये नहीं कहा जा सकता ये प्रेसिडेंट कराएगा या चीफ इलेक्शन कमिश्नर कराएगा, लेकिन इलेक्शन कराना इलेक्शन कमिश्नर का काम है, इलेक्शन की डेट मुकर्रर करना और कह देना वो प्रेसिडेंट का काम है, लेकिन जरूरी नहीं है कि उसी दिन हो जाए।
جی سر دست تو میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ ایکٹ کے تحت یہ الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہوتی ہے. جب ہم آئین کی حید دیکھتے ہیں تو ہمیں اس کی انٹرپریٹیشن کے جو اصول ہیں وہ ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ آئین کی کوئی بھی ایک شک جو ہے وہ بائی اٹ سیلف کوئی معنی نہیں رکھتی جب تک کہ اس کو باقی جو کلازز ہیں اس کے ساتھ باقی آرٹیکلز کے ساتھ نہ پڑھا جائے. اور جب ہم اس کو پڑھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ صدر مملکت کے پاس جو اختیارات ہیں وہ اس کے ڈسکریشن میں جب وہ اپنی اسمبلی کو ڈیزالو کریں تو اس کے اندر شاید ان کو یہ اختیار حاصل ہے. جو بنیادی سی بات ہے وہ ہے کہ صدر مملکت کے پاس نہ تو کوئی ڈیٹا ہوتا ہے، نہ ان کے پاس کوئی مینز ہوتے ہیں، نہ ان کے پاس کوئی اس طرح کی کوئی ایکسپرٹیز ہوتی ہے جس کے ذریعے وہ یہ ڈٹرمن کر سکیں کہ الیکشن کی کون سی تاریخ ہونی چاہیے، کیونکہ اٹ از ہی ہیز ٹو اپوائنٹ اے ڈیٹ. تو جب وہ اپوائنٹ کرتے ہیں تو وہ ایک حتمی بات آ جاتی ہے. اس لیے بہت ضروری ہے کہ وہ سوچ سمجھ کے مشاورت کے ساتھ اور اس سارے عمل کو کریں. اسی لیے قانون میں یہ لکھ دیا گیا کہ الیکشن کمیشن ہے جس کو یہ اختیارات حاصل ہوں گے، بلکہ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اس کا اختیار ہی نہیں، اس کی یہ ڈیوٹی ہے. اور یہی آئین کا منشا بھی ہے کہ دی الیکشن کمیشن ٹو دی ایکسکلوژن آف ایوری بڈی ایلس ول کنڈکٹ دی الیکشنز. اب کنڈکٹ کرنا ہے الیکشن کمیشن نے، اور آپ یہ سارے اختیارات یہ سمجھیں کہ صرف صدر کے پاس موجود ہیں اور صدر نے تاریخ دینی، تو کیا اس کے اندر کوئی کوہیسونیس آئے گی، کوئی اس کے اندر کوئی مربوط بات بنے گی؟ تو وہ ڈسکنیکٹ جو ہے وہ تو آئین جو ہے وہ کبھی بھی انوسج نہیں کرے گا. دستور پاکستان 1973 کے آرٹیکل 48 سب آرٹیکل 5 کے مطابق اگر صدر نیشنل اسمبلی ڈیزالو کرتا ہے تو الیکشن کی تاریخ دینے کا جو رائٹ ہے وہ صدر کے پاس ہے اور وہ اپوائنٹ کرے گا ڈیٹ. اس کے علاوہ 90 ڈیز کے اندر اندر صدر پاکستان نے ڈیٹ فکس کرنی ہے. جو الیکشن کمیشن کا سٹانس ہے کہ جی جو سیکشن 57 کا الیکشن ایکٹ میں امینڈمنٹ کی تھی جون 2023 میں، اس جو سیکشن ہے اس کے اندر لکھا ہوا تھا سب سیکشن جو 1 ہے 57 کا، سبجیکٹ ٹو دا کانسٹیٹیوشن. اور یہ سیکشن آئین کے تابع ہے. آئین کے اگر اس سیکشن کو آئین سے ہٹ کے پڑھیں گے تو یہ آئین کے ساتھ متصادم ہو جائے گی، پھر یہ سسٹین نہیں کر سکتی. اور اس میں ایک دوسری بڑی امپورٹنٹ پوائنٹ یہ ہے کہ اس سیکشن کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ دا کمیشن شیل بائی نوٹیفیکیشن دا آفیشیل گزٹ اناؤنس دا ڈیٹ. اپوائنٹ دا ڈیٹ نہیں ہے، اناؤنس دا ڈیٹ ہے. اور لیگل ٹرمنالوجی میں اپوائنٹ اور اناؤنس میں بڑا فرق ہے. جو آئین کے اندر لکھا ہوا ہے وہ لکھا ہے اپوائنٹ دا ڈیٹ. اب آپ ڈیٹ پریزیڈنٹ اپوائنٹ کرے گا اور اناؤنس جو ہے وہ الیکشن کمیشن کر سکتا ہے. اگر آپ کہیں گے جی کہ الیکشن کمیشن اپوائنٹ ڈیٹ کرے گا تو پھر یہ سیکشن 57 کی جو امینڈمنٹ ہے یہ آئین سے متصادم ہو جائے گی اور وہ یہ آئین کو اوور رائڈ نہیں کر سکتی. تو اس طرح جو پریزیڈنٹ ہے اسی کے پاس اختیار ہے الیکشن کی تاریخ مقرر کرنے کا اور آگے اسکیجول دینے کا، اپوائنٹمنٹ کا، آگے اسکیجول اناؤنس کرنے کا اختیار جو الیکشن کمیشن. یہ سوال بڑا امپورٹنٹ ہے کہ ای سی پی کا اختیار ہے یا پریزیڈنٹ کا اختیار ہے الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس کرنے کا. میں ریفر کروں گا اس میں دو مختلف آرٹیکلز کو. پہلا آرٹیکل جو ہے وہ آرٹیکل 48(1) ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ پریزیڈنٹ جو ہے وہ ایڈوائس پرائم منسٹر کی ہے، اس پہ اس کو عمل کرنا پڑے گا. مگر آرٹیکل 48(5) جو ہے وہ اس پروویژن کو جو ہے وہ ختم کر دیتا ہے، اس کو اوور رائڈ کرتا ہے. اوور رائڈ کیوں کرتا ہے؟ کہ اس میں کیٹیگوریکلی لکھا ہوا ہے کہ ناٹ وتھسٹینڈنگ اینی تھنگ کنٹینڈ ان آرٹیکل 48(1). تو جب یہ کہتا ہے کہ آرٹیکل 48(1) کے تحت جو دی جاتی تھی اس کے اوپر اب عمل درآمد نہیں ہوگا، بلکہ پریزیڈنٹ خود، اب آگے کہتا ہے پریزیڈنٹ خود اب اپوائنٹ کرے گا ایک ڈیٹ جو الیکشن کی ہوگی جو 90 دن کے اندر ہوگا. تو اس کا مطلب یہ ہے کل اختیارات جو ہیں وہ پریزیڈنٹ کو دے دیے گئے ہیں، کسی اور کے پاس یہ اختیار نہیں ہے، اس لیے کہ کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ ایک پرائم لا ہے، وہ ایک اوور رائڈنگ لا ہے. اور سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ یہ سپریم ہے، اور نہ صرف سپریم ہے بلکہ یہ جتنے قوانین ہیں ان کو
समेट के अपनी जगह रखता है और उस ऊपर कोई कानून नहीं जा सकता। अब बार बार जो है सेक्शन 57 जो अमेंड हुआ है अभी 2023 के अंदर, जो कि उन्होंने इनिशियली अमेंड कर दिया था इलेक्शन एक्ट 2017 को, उसमें उन्होंने ये लोग समझ रहे हैं कि शायद इख्तियार जो है अब वो चला गया है इलेक्शन कमीशन के पास। ये गलत है। जो उसको अगर पढ़ें तो पहला जुमला जो उसके अंदर लिखा हुआ है 57 के अंदर, 57(1) के अंदर, वो लिखा हुआ ये है कि सब्जेक्ट टू द कॉन्स्टिट्यूशन। इसका मतलब ये है आर्टिकल 48(5) जो है वो एप्लीकेबल होगा इमीडिएटली। फिर मुस्तक कहा जाता है 58 के तहत ईसीपी जो है प्रोग्राम चेंज कर सकता है। हाँ, प्रोग्राम चेंज कर सकता है, डेट चेंज नहीं कर सकता। कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से जो केस में, क्योंकि सदर ने ये असेंबली तहलील की थी ऑन द एडवाइस ऑफ द प्राइम मिनिस्टर, तो ये इसकी तारीख देने का हक भी सदर का है अंडर आर्टिकल 48(5), क्योंकि उसमें लिखा हुआ है कि अगर जब सदर तहलील करते हैं उनको दो चीजें करनी होती हैं, और इट इज नॉट स्टैंडिंग जो क्लॉज 1 में है जो एडवाइस की बात कर रहा है, उसमें सदर साहब को तारीख देनी है नॉट लेटर देन 90 डेज इलेक्शन की, और उनको केयर टेकर कैबिनेट बनानी है। हाँ, अगर जैसे जो प्राइम मिनिस्टर एडवाइस करते कि जी तहलील करते और सदर उस पर कोई एक्शन नहीं करते, ऑर्डर नहीं करते, तो कानून के आइन के हिसाब से वो 48 घंटे में खुद ब खुद जो है ये पार्लियामेंट जो थी नेशनल असेंबली ये तहलील हो जाती। जब वो तहलील अगर इस तरह से तहलील होती तो फिर आप सेक्शन 57 इलेक्शन एक्ट में चले जाते। पहले उसमें हुआ करता था सदर उस केस में भी तारीख देंगे कंसल्टेशन विद द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, क्यों, लेकिन इसकी अमेंडमेंट आ गई, इन्होंने अमेंड कर दिया लॉ को, अब उन्होंने कर दिया सब्जेक्ट टू, इसको भी फिर भी सेक्शन 57 की अमेंडमेंट जो आई उसमें फिर भी लिखा हुआ है कि सब्जेक्ट टू कॉन्स्टिट्यूशन ये है कि इलेक्शन कमीशन बाय नोटिफिकेशन एक तारीख देगा। अगर उस तरह से तहलील हो जाती बाय एफ्लुक्स ऑफ टाइम के 48 घंटे तक सदर साहब साइन नहीं करते समरी को, प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस को कि तहलील करते, तो फिर इलेक्शन कमीशन मजाज होता तारीख देने का। लेकिन इस केस में क्योंकि सदर मुमलिकत ने 9 तारीख को समरी पे साइन कर दिया, तो आइन के हिसाब से उन्हीं को तारीख देनी है। सदर मुमलिकत के पास जब सदर मुमलिकत असेंबली की तहलील करें और सदर मुमलिकत ही असेंबली की तहलील करते हैं, खा वो वजीर आजम के मशवरे पे हो या वो एक अदम एतमाद का वोट जो है उसके बाद वो करें जहां उन्हें लगे कि किसी के पास अक्सरियत नहीं है ऐवान में। दोनों सूरतों में आइन बिल्कुल वाज़ेह है कि असेंबली को तहलील करने का जो अमल है और जो नोटिफिकेशन है उसको जारी सदर मुमलिकत करते हैं, और आइन के जो अल्फाज हैं वो वाज़ेह हैं दैट द प्रेसिडेंट डिसॉल्व्स। तो प्रेसिडेंट की जो डिसोल्यूशन है वो दोनों सूरतों में है, और ये जो तफरीक इलेक्शन कमीशन की तरफ से की गई, और कुछ हमारे भाई वकला भी ये बात कर रहे हैं कि नहीं, जहां वजीर आजम के मशवरे से असेंबली तहलील हो वहां सदर का इख्तियार नहीं है, जहां में एजमात के वोट के बाद असेंबली तहलील हो सिर्फ वहां है। बिल्कुल ये मतन से एक मुतसादिम तशरीह है, ऐसा कुछ नहीं है। लिखा हुआ आइन में आर्टिकल 48(5) बिल्कुल वाज़ेह है कि जब भी सदर असेंबली तहलील करेंगे 90 दिन के अंदर की कोई तारीख वो मुकर्रर करेंगे नेशनल असेंबली के लिए। लिहाजा इस हवाले से बिल्कुल कोई इबहाम नहीं। जो इलेक्शन एक्ट में तरमीम हुई सेक्शन 57 वो आइन के ताबे है। सेक्शन 57 की अपनी जुबान ये कहती है सब्जेक्ट टू द कॉन्स्टिट्यूशन। आपने इस मुल्क के टॉप लॉयर्स की इस हवाले से राय सुनी है, इस बात में कोई इबाम नहीं कि अब यह मामला सुप्रीम कोर्ट में जाएगा, वहां पे किन कानूनी पहलू के हवाले से जायजा लिया जा सकता है। इन तमाम का अहाता गुज़श्ता हमने आपको जितने भी ये साउंड बाइट सुनवाए हैं और जो वीडियो के ऊपर वकला के ओपिनियन सुनवाए हैं उसके इर्द गिर्द ही होगा। ब्रेक पे जाएंगे, जब वापस आएंगे आज एक कंट्रोवर्सी उस वक्त खड़ी हुई जब सरदार लतीफ खोसा साहब अपने साथी वकीलों के साथ लिफ्ट में फंस गए हाई कोर्ट की, और कोई 45 मिनट के बाद उनको निकाला गया। ये सारा मामला क्या था, ब्रेक के बाद पे बात करेंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। आपने ब्रेकिंग न्यूज मुलाहिजा की है। जो एडिशनल सेशन जज हुमायूं दिलावर हैं, जिन्होंने तोशा खाना केस में साबिक जो चेयरमैन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब, उनको सजा सुनाई, थोड़ी देर पहले उनको OST बना दिया गया है। हमारे साथ शोएब शाहीन साहब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया शोएब साहब ज्वाइन करने के लिए। ये खबर आप तक पहुंच चुकी होगी, इस पर पहले तो अपना इनिशियल रद्द-ए-अमल दीजिए, फिर उसके बाद मैं अगला सवाल आपसे पूछूं। लेकिन पहली बात तो यह है कि विद ग्रेट रेस्पेक्ट चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब के सामने उसका किरदार
اس کا کنڈکٹ, اس کا جوڈیشل ورکنگ, وہ سب کچھ ان کے سامنے پہلے ہی آ چکا تھا. تو یہ کیا وجہ تھی کہ آج ان کو ایسی بنانے کے لیے آپ نے صرف توجہ ہٹانی تھی؟ ان سے جو کام لینا تھا وہ آپ نے کر دیا. جو آپ کو ہم چیختے رہے کہ وہ ایک بات نہیں سمجھا, اور آپ کے 2 فیصلے آلریڈی وہ اگنور کر چکا ہے. آپ نے ایک پھر تیسری مرتبہ کہا نہیں آپ فیصلہ کرو, اور پھر نہ صرف تیسری مرتبہ فیصلہ کرو, یہ 3 تاریخ کو کہہ رہے ہیں, 3 اگست کو. 4 اگست کو چیف جسٹس عامر فاروق صاحب ایک اور جج کو چینج کر کے سبسٹیچیوٹ کر کے ان کو بھیج رہے ہیں 5 تاریخ کو آپ ٹریننگ پہ چلے جاؤ, اور 5 تاریخ کو صبح وہ کہتے ہیں میں ہائی کورٹ کے فیصلے کو سائڈ پہ کرتا ہوں, میں کسی کو سنے بغیر میں نے سزا دے دی اور اس کو ایگزیکیوٹ بھی کر لیا. بھائی اگر وہ جج اتنا برا ہے جس کو آج آپ کہہ رہے ہو اس کی بنا رہے ہو, یہ بات تو ہم نے آج سے. لیکن شعیب صاحب آج تھوڑا فرق ہے, بیکاز یہ معاملہ اعلیٰ عدالت کے اندر بھی اس بات کو اکنالج کیا گیا ہے کہ جو ٹرائل کورٹ کے فیصلے اور طریقہ کار میں پرابلمز تھے اور اس کو کریکٹ کیا جانا چاہیے. تو پھر طریقہ کار کیا ہوگا اگر سپریم کورٹ میں یہ باز گشت ہو کہ بھائی یہ معاملہ ٹھیک طریقے سے سنا نہیں گیا, تو اس جج کو پہلے تنزلی دی جاتی ہے, اس کے بعد کیا انکوائری ہوگی, دوبارہ جو ججمنٹ ہے اس حوالے سے دوبارہ ریویو کیا جائے گا, یا بس معاملہ یہیں پہ رکتا ہوا آپ کو دکھائی دے رہا ہے؟ دیکھیں, ایک ہے جوڈیشل سائٹ, ایک ہے ایڈمنسٹریٹو سائٹ. اب انہوں نے ایڈمنسٹریٹو سائٹ پہ اس کو ایسی بنا دیا ہے. اب اس کے خلاف انکوائری ہو سکتی ہے, اور انکوائری اس کے مس کنڈکٹ کے متعلق ہوگی, اور مس کنڈکٹ کے اوپر ان کو سزا ہو سکتی ہے, نوکری سے بھی نکالا جا سکتا ہے. یہ تو ہے ایک آسپیکٹ. بھائی جو اس نے جرم کیا ہے, ایک بندے کو غلط طریقے سے سزا دی, اس کو آپ نے 19 دن سے اس کو آپ نے جیل میں بند رکھا ہوا ہے. بھائی اس کا کیا قصور ہے؟ اس کا ایک ایک دن اس کو کون کمپنسیٹ کرے گا؟ جب آپ کل یہ فیصلہ کریں گے کہ چیئرمین پی ٹی آئی کو آپ نے غلط طریقے سے یہ سزا دے کے آپ نے اس کو جیل میں بھیجا, تو وہ کون لوگ تھے جنہوں نے 10 منٹ کے اندر اس کو ایگزیکیوٹ بھی کر لیا, اس کو اٹھا کے گرفتار کر کے جیل میں بند بھی کر دیا, اور آج تک آپ اس کے بارے میں اس کی سینٹنس سسپینڈ کرنے کو تیار شعیب صاحب مجھے تھوڑا سا جو لوگ سمجھتے نہیں ہے نا پروسیجر معاملات, قانونی معاملہ, ذرا آسان زبان میں ان کو بتا دیجئے. ایک معاملہ جس پہ فیصلہ آیا, امپلیمنٹ بھی ہو گیا, سپریم کورٹ میں ایشو گیا, ٹرائل کورٹ کے جو ایررز ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی پوائنٹ آؤٹ کیے, ٹرائل کورٹ کے اندر جو ایڈیشنل سیشن جج صاحب ہیں ان کو او ایس ٹی بنا دیا گیا. اب اس کے بعد کیا ہوگا, کیونکہ ابھی اس معاملے کے اوپر حتمی جو فیصلہ ہے وہ آنا ہے, تو او ایس ٹی بنانے سے کیا یہ جو سزا دی جائے گی کیا اس کے اوپر بھی دوبارہ نظر ثانی ہوگی؟ بیکاز عام شخص کو نہیں پتا کہ یہ او ایس ڈی بنانے کے بعد اگلے کیا مرحلے ہوتے ہیں. دیکھیں, اس کے 2 آپشن ہیں نا, میں نے کہا ایک ایڈمنسٹریٹو سائٹ ہے, ایک ہے جوڈیشل سائٹ. اب جوڈیشل سائٹ پہ یہ کیس چل رہا ہے. جوڈیشل سائٹ پہ تو یہ ہوگا کہ یہ کیس سیٹیسفائڈ ہو جائے گا, ختم کر دیا جائے گا کہ یہ غیر قانونی طور پر اس نے سزا دی ہے. یہ تو ایک آسپیکٹ ہو گیا, وہ ظاہر سن رہے ہیں اس کے اوپر, اور یہ بات ہم پچھلے کئی مہینوں سے جب ان کو کہہ رہے تھے عامر فاروق صاحب ہماری بات نہیں سن رہے تھے. آج اگر اچھا کیا ہے انہوں نے, یہ اگر کر دیا ہے, تو مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ بھی ایک اشک شوئی ہے جو ہمایوں دلاور کے خلاف ایک نفرت ہے, یا جو معذرت کے ساتھ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے کنڈکٹ کے بارے میں لوگوں کا ایک رویہ ہے, اس کو کم کرنے کے لیے یہ ایک طریقے سے ایک بہانے کے طور پر بنایا گیا ہے. نمبر 1. نمبر 2, او ایس ڈی بنانے کے بعد فوری طور پر اس کے خلاف انکوائری کریں, انکوائری کر کے اس کو ڈسمس کریں, اس کو نوکری سے نکالیں, تاکہ پوری دنیا میں یا پوری پبلک میں ایک میسج جائے کہ جو انصاف کا قتل کرتا ہے اس کو کم سے کم اتنی سزا ضرور ملنی چاہیے کہ جو کسی کی زندگیوں کے ساتھ کھیلتا ہے. یہ صرف ایک بندے کی بات تو نہیں ہے, چیئرمین پی ٹی آئی کے کیس کی بات تو نہیں ہے, لیکن افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ چیف جسٹس بڑے گریٹ ریسپیکٹ کے ساتھ آنریبل چیف جسٹس عامر فاروق صاحب تو اس کو نواز چکے ہیں. یعنی جو پہلی غلطیاں وہ کر چکے تھے 4 اگست کو, وہ اس کو سبسٹیوٹ کر کے. بہت شکریہ. شعیب شاہین صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ان کا کہنا ہے کہ ان کے نزدیک صرف کاغذی کارروائی ہے, صرف تو فوکس ہٹانے کے لیے, توجہ ہٹانے کے لیے کیا گیا ہے. بہرحال دیکھتے ہیں یہ معاملہ آگے کہاں جاتا ہے. آج ایک اور عجیب بات ہوئی اسلام آباد ہائی کورٹ میں, ہم نے دیکھا کہ توشہ خانہ کیس میں چیئرمین تحریک انصاف کی سزا کی معطلی کا کیس تھا. سردار لطیف کھوسہ صاحب جب عدالت سے باہر نکلے, لفٹ کے اندر گئے اور کوئی 45 منٹ کے قریب اس لفٹ کے اندر پھنسے رہے اپنے ساتھی وکلا کے ساتھ. یہ ویسے کسی بھی شخص کا یہ ایک ورسٹ نائٹ میئر ہے کہ ایک تو لفٹ میں وہ پھنس جائے اور پھر اتنی دیر کہ اس میں 45 منٹ جہاں 15-20 لوگ اس لفٹ کے اندر ہوں اور آہستہ آہستہ پھر سانس بھی نہ آئے. پھر ہم نے اندر کے بھی مناظر دیکھے جہاں پہ ہوا کم ہو رہی تھی اور اس کے بعد کھوسہ صاحب کی طبیعت تھوڑی خراب بھی ہونا شروع ہو گئی. پھر جب 45 منٹ کے بعد اللہ اللہ کر کے لفٹ آئی, کیونکہ تب تک کوئی ٹیکنیکل سٹاف نہیں تھا, کوئی بھی
وہاں پہ آن سپاٹ عملہ موجود نہیں تھا جو اس لفٹ کو کھولتا. وہاں پہ اپنی مدد آپ کے تحت لوگوں نے کوشش کی, ان سے لفٹ نہیں کھولی, لیکن اس کی تھوڑی دیر بعد ہم نے دیکھا کہ 45 منٹ بعد عملہ آیا, سیکیورٹی ٹیم آئی, انہوں نے اس لفٹ سے انہیں باہر نکالا اور خدا نخواستہ ایک بڑا حادثہ ہوتے ہوتے بچ گیا. اس دوران ہم نے دیکھا ہے کہ کچھ پانی پلانے کی جب آفر کی گئی تو کھوسا صاحب نے وہاں پہ کہا کہ جب پہلے میری ٹیم کو پانی پلائیں اس کے بعد ہم لوگ پانی پئیں گے. خدا کسی کو بھی اس عمل سے نہ گزارے, لیکن پھر بھی اس واقعے کی تحقیقات ہونا ضروری ہے. اور ہم نے دیکھا کہ اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے بھی اور سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی جانب سے بھی ایک باقاعدہ پریس ریلیز سامنے آئی جس میں انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ اس پورے ایشو کی تحقیقات کی جائیں. اور یہ بھی ساتھ ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ جو میل فنکشننگ ہوئی ہے اس کے حوالے سے کوئی ٹیکنیکل سٹاف وہاں کیوں موجود نہیں تھا, وقت پڑنے پہ وہ پہنچے کیوں نہیں, اور ایک انسانی المیہ وہاں پہ ہو سکتا تھا اس کو بر وقت روکا کیوں نہیں گیا, پریمپٹ کیوں نہیں کیا گیا. یہ سارے سوالات ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو انتظامیہ ہے اس کے سامنے, کیونکہ یہ نئی بلڈنگ بنی ہے اور اس پہ بڑے اخراجات اٹھے ہیں. اس کے بعد اس طریقے سے نئی بلڈنگ کے اندر اس لفٹ کا میل فنکشن ہونا, اس کے بہت سارے سوالات ہیں. کھوسا صاحب نے باہر آ کر کہا کہ ان کو اس میں کچھ فاؤل پلے کی سی بھی صورتحال نظر آتی ہے. بہرحال جی پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اپنا فیڈ بیک دینا ہمیں مت بھولیے گا. خیال رکھیے. خدا حافظ.